بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین۔ نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر گوشہ، ہر ذی روح کے لیے بہترین نمونہ اور مفید تر ہے۔ آج سے ہم سلسلہ شروع کر رہے ہیں۔ ان ویڈیوز میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طب میں اسوہ حسنہ اور آپ کے لب لالا سے جو علاج ظاہر ہوئے ہیں ان پر بات کیا کریں گے۔ نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کے سونے، جاگنے، کھانے پینے کے معمولات اور سنن ہم پہلے بیان کر چکے ہیں، اور یوٹیوب میں پلے لسٹ میں اپنے اپنے عنوانات سے مکمل بما جزیات آپ کو ویڈیو میسر ہوں گی۔ حافظ ابن قیم کہتے ہیں کہ نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم طب میں 3 عنوان سے علاج کیا کرتے۔ ایک طبی ادویات سے، پھر ادویہ الہیہ سے یعنی ذکر اور قرآن کی آیات سے، اور دونوں کے مرکب سے آپ علاج تجویز فرمایا کرتے۔ بنیادی اصول وہی ہے کہ حلال چیزوں میں سے جو چاہو کھاؤ، لیکن نہ تو اس میں اسراف ہو نہ بخل۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ چیزوں کو کچھ چیزوں سے ملا کر کھانے سے منع فرمایا ہے، جیسے مچھلی، انڈے، سلاد کے پتے، گوبھی کو ملا کر کھانے سے منع فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترش اور تیز چیز کو ملا کر کھانے سے منع فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 ٹھنڈی یا 2 گرم غذاؤں کو ملا کر کھانے سے منع کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 ایسی اشیاء جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ معدے کو بھلا دیتی ہیں کو ملا کر کھانے سے منع کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سرکہ، چاول اور سماک، انگور، انار کو ملا کر کھانے سے منع کیا ہے۔ سماک ایک جڑی بوٹی ہے اور یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے، اینٹی انفلیمیٹری ہے، ڈائجسٹو سسٹم کو صحیح کرتی ہے، کولیسٹرول کو کم کرتی ہے، شوگر کو کنٹرول کرتی ہے، یورینری ٹریک انفیکشن اور استما میں یہ مفید ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لہسن، پیاز، تازہ گوشت، اس کے ساتھ خشک گوشت کو ملانے سے منع کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پنیر کو گرم کھانے میں استعمال کرنے سے منع کیا ہے۔ پنیر کو جب گرم کیا جاتا ہے تو اس کے خواص بدل جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیل اور سرکے کے استعمال سے منع کیا ہے،
जो रात भर तांबे के बर्तन में रहा हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर ढांपे रात गुजरे पानी पीने से मना किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुले मशकीज़े से जो रात भर खुला रहा हो उससे पानी पीने से मना किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खाने से मना किया है जो अपनी रंगत खो चुका हो। अबू नईम ने तिब में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत कलम बंद की है। वो फरमाती हैं कि मैंने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ल के लिए धूप में पानी गर्म होने के लिए रखा तो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा इस तरह ना किया करो, इससे बर्स का मर्ज लाहक होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शुरीदा जमीन का पानी पीने से बलगमी अमराज पैदा होते हैं और जहां पर शुरीदा पानी हो वहां पर वबाई अमराज के फैलने के इम्कानात ज्यादा होते हैं। हजरत अब्दुर्रहमान बिन मरफा रजी अल्लाह फरमाते हैं कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि कोई शख्स लेट कर खाना खाए। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह अन्हा से रवायत है, फरमाती हैं कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाना खाने के फौरन बाद ना सो जाया करो, इसको जिक्र इलाही और नमाज से हजम किया करो, वरना तुम्हारे दिल सख्त हो जाएंगे। हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है, वो फरमाते हैं कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इशा की नमाज अदा फरमा लेते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चहलकदमी फरमाते और अगर आप सफ़र में होते तो आप फजर के बाद पैदल ज़रूर चला करते। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, वो फरमाते हैं कि मैं मस्जिद में सोया हुआ था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। मैं उठ गया, मैंने अर्ज़ किया, मेरे पेट में दर्द है। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उठो और नमाज अदा करो, नमाज में शफा है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि कोई शख्स आधा धूप और आधा साए में सोए। एक और हदीस में अल्फाज ऐसे हैं कि ये अमल रंगत को मुतगय्यर कर देता है और कपड़े बसीदा कर देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कैलूला किया करो क्योंकि शैतान कैलूला नहीं करता। हज़रत कैस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, वो फरमाते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमा रहे थे, आप धूप में थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे के दौरान ही साए में चले आए। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह।